सक्सेस द स्कूल के जिम्मेदारान की जानिब से लड़कियों की मेयारी तालीम और पीबी माहौल में तरबियत के लिए रोरी चौकी, आसिफ नगर और पुरानी हवेली ब्रांचेस का क़याम अमल में लाया गया है। तो जल्दी करें, सही वक्त पर दुरुस्त फैसला करें और सक्सेस द स्कूल का इंतखाब करें। शुक्रिया। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया व यौम यक़ूमुल अशहाद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ुल्मत में अपने नूर का जलवा उतार दे, या रब तू रहमतों का फरिश्ता उतार दे। इस मुल्क के ज़मीं के मुसलमान है परेशान, फ़िरऔन आ गया है तू मूसा उतार दे। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि वक्फ बिल के खिलाफ मुल्क के तमाम जगहों पर जो है एहतजाज हो रहा है। बहुत सारी जगहों पर तशद्दुद के वाक़यात पेश आए हैं। हमको देखने में आया है ये कि बहुत सारी जगहों पर जो है वहाँ की हुकूमतों की जानिब से जो लोग एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, तो उनके ऊपर जुल्म और ज़्यादती की जा रही है। उनके घरों को जो है, यहाँ तक कि उनको जो है नज़रबंद कर दिया गया है। उलमाओं को जो है जेलों में बंद कर दिया गया। जो लोग एहतजाज कर रहे थे उनको जो है उठाकर जो है जेल के पीछे ढकेल दिया है। केरला में हम देखे हैं कि जब मुसलमान वहां पर एहतजाज कर रहे थे तो पानी का जो फव्वारा होता है उससे जो है मुसलमानों को जो है वहां से आम लोगों को भगाया जा रहा था। उसी तरीके से बहुत सारी जगहों पर ये जो है जब एहतजाज हो रहा था तो हुकूमत की जानिब से जो है जुल्म ज्यादती और बढ़ती जा रही थी। नाज़रीन इकराम, जब हम देखते हैं कि इस मुल्क में जब हमको हर चीज की इजाजत दी गई है, हमारा जो बाबा साहब अम्बेडकर का जो उनकी किताब है उसके जरिए से मुसलमानों को, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, या सिख हो या ईसाई हो, उनको फ्रीडम ऑफ स्पीच की इजाजत है, उनको फ्रीडम ऑफ रिलीजन की इजाजत है, उनको अपनी बात रखने की इजाजत है। तब ये कानून की चीज जो है उन सारी चीजों से टकराती है, और ये कह रहे हैं कि हम जो है मुसलमानों का जो वक्फ बोर्ड है उसके ऊपर हम जो है लोगों को हम इंतखाब कर रखेंगे, गैर मुस्लिमों को हम इंतखाब करके रखेंगे। आप कैसे रख सकते हैं? क्या आपके बोर्ड में हमारे मुसलमानों को या हमारे उलमाओं को आप शामिल करेंगे? नहीं करेंगे। तो फिर आप हमारी चीज में मुदाखलत कैसे कर सकते हैं? नाज़रीन इकराम, मैं आप सबको याद दिलाना चाहता हूं कि जब से ये गवर्नमेंट बनी है उस वक्त से जो है हिंदुस्तान के लोगों पर जुल्म हो रहा है। सिर्फ मुसलमानों पर नहीं, हमारे हिंदू भाइयों पर, हमारे सिख भाइयों पर, हमारे ईसाई भाइयों पर भी जुल्म को ज्यादती की जो है इंतहा पार कर दी जा रही है। शरीयत में मुदाखलत की जा रही है, हिजाब पर पाबंदी लगाई जा रही है, 3 तलाक का मसला जो है वो उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई। फिर जो आर्टिकल 370 है उसके ऊपर जो है एक अलग मसला हो गया, और फिर अभी ये वक्फ का मसला। आखिर हमसे इतनी नफरत क्यों है? आप मुसलमानों का आप ये कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। कौन सा ये विकास हो रहा है? कौन सा सबका साथ हो रहा है? कौन सा सबका विश्वास जीता जा रहा है? और कौन सा जो है सबको आप साथ लेकर चल रहे हैं? अगर आपके दिल में इस तरीके की हमदर्दी है, तो सबको एक साथ लेकर चलने की हमदर्दी है, तो बराए मेहरबानी आप हमको अपने हाल पर छोड़ दें। आप हमारे हिंदू भाइयों को अपने हाल पर छोड़ दें, आप हमारे सिख भाइयों को अपने हाल पर छोड़ दें। इंशाअल्लाह भारत में जो है अमन और अमान कायम रहेगा। ये आपके दोगलेपन की पॉलिसी की वजह से आज हिंदू मुसलमान से लड़ रहा है, मुसलमान हिंदू से लड़ रहा है, सिख ईसाई से लड़ रहा है, ईसाई सिख से लड़ रहा है। आज आप जो है आपके इन गलत कामों की वजह से, इन गलत पॉलिसियों की वजह से आज हिंदुस्तान बर्बाद हो रहा है। सारी दुनिया के सामने हमारे हिंदुस्तान की जो है बेइज्जती हो गई, और इसके बराए रास्त जिम्मेदार आप हैं। मेरे भाइयों, बुजुर्ग और दोस्तों, एक तरफ तो ये मसला हो रहा है, दूसरी तरफ फिलिस्तीन का जो मसला हो रहा है, तो वहां पर हम देखते हैं कि हमको देखने में ये भी आया कि बांग्लादेश हो, चाहे पाकिस्तान हो, या फिर यूके हो, या फिर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हो, हर जगह से जो है नेतन्याहू के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है कि मजलूम फिलिस्तीनियों के ऊपर, निहत्थे फिलिस्तीनियों के ऊपर जुल्म ना करे। एहतजाज जो है हो रहा है। पाकिस्तान के जो उलमा इकराम है उनकी जानिब से फतवा दिया गया है कि इस अब के जो हालात है उसमें जो है जिहाद का हुक्म जो है पाकिस्तान के उलमाओं की जानिब से दिया गया, और दीगर मुल्क में भी जो है बढ़ चढ़ कर लोग जो है एहतजाज कर रहे हैं।
تو ہندوستان کی ہماری بدقسمتی، ہماری یہ حالت، ہماری جو ہے بدقسمتی یہ ہے کہ ہم کو ہمارے ہی چیزوں میں الجھا کر رکھ دیا گیا ہے، ہم کو ہمارے ہی چیزوں میں الجھا کر رکھ دیا ہے، ہماری وقف کی جائیدادوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ اوقاف کی جائیدادیں کسی کے باپ کی جائیداد نہیں، وہ اللہ کی ملکیت ہوتی ہے۔ اگر کوئی انسان مسجد بنایا ہے تو وقف جب کر دیتا ہے، وہ مسجد جو ہے تا قیامت تک وہ جو ہے اللہ کا ہی گھر ہوتا ہے، اور وہ اللہ کی ہی جگہ ہوتی ہے، اللہ کی ہی جگہ ہوتی ہے۔ چاہے وہ مسجد بناؤ، مدرسہ بناؤ یا قبرستان ہو، وہ اللہ کی ہو گئی ملکیت، اس پر کسی کا حق نہیں چل سکتا، نہ میرا، نہ آپ کا، نہ کسی اور کا۔ بڑے ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ پہلے تو ہمارے ہی اپنے وقف کی جائیدادوں کو لوٹا کیا کرتے تھے، آج وقف کی زمینوں پر حکومت کی نظریں گڑی ہوئی ہے، حکومت کی نظریں ٹکی ہوئی ہے، اس کے ذمہ دار بھی ہم ہیں۔ اور سب سے اہم بات تو ناظرین اکرام یہ ہے کہ اول ہم بے نمازی ہو گئے۔ آج اگر میں کسی مسلمان سے پوچھوں کہ بھائی صاحب فجر کی نماز کا وقت کیا ہے، تو وہ رمضان کی فجر کی نماز کا وقت بتائے گا۔ یہ ہماری حالت ہو چکی ہے، ہم نمازوں سے دور، ہم قرآن سے دور، ہم تلاوت سے دور، ہم اللہ کے گھر سے دور، اور ہم وہی پھر جو ہے جب مسئلہ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے گھر کو بچانے کے لیے ہم اپنی جان دیں گے۔ میرے بھائی، پہلے اٹھ کر مسجد کو آیا کرو نماز کے لیے۔ فجر کے ٹائم پر تو جو ہے آپ اس قدر سوتے ہیں کہ اب میں کہوں گا تو جو ہے لوگ جو ہے کہیں گے کہ مولانا آپ کو یہ بات کہنے کی کیا ضرورت تھی۔ اپنا محاسبہ کرو کہ آخری ٹائم آپ نے فجر کی نماز کب پڑھی تھی۔ اللہ ماشاء اللہ یہ اگر ہم کریں گے تو ہم کو یہ جو ہے فگر نکل کر آئے گا کہ رمضان کے آخری روزے میں ہم جو ہے فجر کی نماز پڑھے تھے، اور بہت سے تو بیچارے ایسے بھی تھے جو عید کے دن بھی فجر کی نماز نہیں پڑھے تھے۔ عید کے دن مساجدوں میں دیکھیے امام صاحب جو ہے اعلان کرتے ہیں کہ بھائی اگر کوئی فجر نہ پڑھا ہو تو قضا کر لے۔ لوگ اٹھ جاتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، شرمندگی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ارے تم رات بھر جاگتے رہو اور فجر کی نماز کی تم کو توفیق نہیں ہوئی۔ نمازوں سے ہم دور ہو گئے، قرآن سے دور ہو گئے، اللہ کے گھر سے دور ہو گئے، تو پھر اللہ کی بھی کوئی ذمہ داری نہیں بنتی۔ پھر جیسا کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے 21ویں پارے میں کہ اگر تم نمازوں کی پابندی کرو گے تو میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ ناظرین اکرام، آج ہم کو سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور آخر میں میری آپ سب سے گزارش ہے کہ جتنے بھی جگہوں پر جہاں پر بھی ہندوستان میں وقف بل کے خلاف جو ہے احتجاج کیا جا رہا ہے، یا جہاں کہیں پر بھی اجلاس منعقد کیا جا رہا ہے مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے، اس میں شرکت کریے اور پرامن احتجاج کریے اور اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اور ہمارے غیر مسلم بھائیوں سے ہی میری گزارش ہے کہ یہ مسئلہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں، آج ہمارے ساتھ پیش آیا، کل آپ کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے۔ آج ہمارے ساتھ جو ہے ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، کل کے دن آپ کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے سیکولر ذہن رکھنے والے تمام ہمارے غیر مسلم بھائیوں سے کہ اپنے وقت کو برباد نہ کریں اور اس بل کے خلاف ہمارے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملاتے ہوئے احتجاج درج کروائے۔ جتنی باتیں کہی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سکسیس دی اسکول کے ذمہ داران کی جانب سے لڑکیوں کی معیاری تعلیم اور PB ماحول میں تربیت کے لیے روڑی چوکی، آصف نگر اور پرانی ہرونی برانچز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ آپ کی شہزادیوں کی تعلیم و تربیت، حسن اخلاق، حفظ قرآن کریم اور اسپورٹس کے علاوہ طالبات کی خواتین عملے کے ذریعے نگرانی و حفاظت کا اطمینان بخش ماحول ہے۔ تو جلدی کریں، صحیح وقت پر درست فیصلہ کریں اور سکسیس دی اسکول کا انتخاب کریں۔ شکریہ۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز